अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल है आपके। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। स्टूडेंट्स, आज की जो मेरी वीडियो है वो है सोशियोलॉजी 101 के लेक्चर नंबर 1 की। इससे पहले मैंने MCM 101 के लेक्चर नंबर 1 की वीडियो अपलोड कर दी है। आप लोग अगर उसे देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, आप वहाँ से उसे हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा आई बटन को प्रेस करके भी आप वीडियो को देख सकते हैं। स्टूडेंट्स, इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सीखो पाकिस्तान लाइक करें और इसको सब्सक्राइब करें। तो गाइस, चलते हैं अपने आज के लेसन की तरफ, जिसमें सबसे पहले हमने सोशियोलॉजी की डेफिनेशन को डील करना है। सोशियोलॉजी की डेफिनेशन को अगर हम सिंपली डिफाइन करना चाहें तो वो ये होगी कि सोशियोलॉजी इज़ द साइंटिफिक एंड सिस्टमैटिक स्टडी ऑफ सोसाइटी इंक्लूडिंग पैटर्न ऑफ सोशल रिलेशनशिप, सोशल इंटरेक्शन एंड कल्चर। मीन्स कि सोशियोलॉजी स्टडी है किसकी, हमारी सोसाइटी की, हमारे मुआशरे की, जिसमें हम लोगों के बिहेवियर को जो है वो स्टडी करते हैं कि किस तरह लोग आपस में इंटरेक्ट करते हैं, किस तरह अपनी सोसाइटी में ग्रो अप करते हैं और किस तरह अपने कल्चर को प्रेजेंट करते हैं। सो गाइज, ये है ह्यूमन का अपनी सोसाइटी में एक सिस्टमेटिक वे के ज़रिए ग्रो अप करना, लोगों के साथ इंटरेक्ट करना और अपने कल्चर को जो है वो प्रेजेंट करना। इसको हम कहेंगे कि ये एक सिस्टमेटिक स्टडी ऑफ सोसाइटी है। तो देन बात आती है कि हमने इसको साइंटिफिक स्टडी कैसे एक्सप्लेन करना है। तो वो हमारा सोशियोलॉजी का लेक्चर नंबर 3 जो है वो पूरा लेक्चर इसी पे है, तो मैं साइंटिफिक स्टडी ऑफ सोशियोलॉजी को वहाँ पे एक्सप्लेन करूँगी। और देन आता है कि जो वर्ड सोशियोलॉजी है ये डिराइव्ड कहाँ से हुआ। तो द वर्ड सोशियोलॉजी डिराइव्ड फ्रॉम द पार्ट ऑफ इट्स नेम फ्रॉम लैटिन वर्ड सोशियस विच मीन कंपेनियन एंड द लॉजी कम फ्रॉम द ग्रीक वर्ड विच मीन नॉलेज। मतलब कि सोशियोलॉजी जो है ये दो ओरिजिन लैटिन और ग्रीक से डिराइव्ड हुआ है। इसके बाद पॉइंट आता है ओरिजिन ऑफ सोशियोलॉजी, जिसमें डिफरेंट सोशियोलॉजिस्ट और फिलासफर की कंट्रीब्यूशन शामिल हैं, जिनके नाम है अगस्ट कॉम्ट, हर्बर्ट स्पेंसर, कार्ल मार्क्स, इमाइल डुर्कमेन एंड मैक्स वेबर। इन सब सोशियोलॉजिस्ट को और इनकी कंट्रीब्यूशन को हम इस लेक्चर में सेपरेटली डील करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें वो देखना होगा कि कौन से फैक्टर हैं जिन्होंने सोशियोलॉजी की डेवलपमेंट में अपना एक अलग से रोल प्ले किया। यहाँ पे जो डिफाइन किए गए हैं वो है इंडस्ट्रियलाइजेशन, इम्पीरियलिज्म और नेचुरल साइंसेस। इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है ना, ये एक प्रोसेस है जिसमें किसी भी कंट्री या रीजन में इंडस्ट्री को इवॉल्व करवाया जाता है और वहाँ पे उसकी इकॉनमी को उसकी एग्रीकल्चर से ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है। वहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन को, इकोनॉमिक फैक्टर को जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिलती है। तो ये इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जो था ये एक बहुत बड़ा चेंज था सोशियोलॉजी की हिस्ट्री में। इसने लोगों की थिंकिंग, उनके बिहेवियर, उनके पैटर्न ऑफ लिविंग को कम्प्लीटली चेंज कर दिया था। इसके अलावा 19th सेंचुरी से पहले जब वो सोशियोलॉजी की कोई कॉन्सेप्ट नहीं था, इसकी कोई इम्पोर्टेंस नहीं थी, लेकिन 19th सेंचुरी के मिड में जो है वो सोशियोलॉजी को कुछ यूरोपियन ऑब्जर्वर ने जो है वो साइंटिफिक मेथड के ज़रिए अपने आइडियाज़ को टेस्ट किया और इसके बाद जो है वो सोशियोलॉजी को एक अलग से साइंटिफिक और सिस्टमेटिक साइंस बोला जाने लगा। जब लोगों ने सिटीज़ की तरफ माइग्रेशन स्टार्ट की तो उससे ये हुआ कि लोगों को एक नया एनवायरनमेंट मिली, जहाँ पे स्टार्टिंग में उनको मुश्किल हुई, क्योंकि सिटीज़ में जो है वो लेबरिंग बहुत ज़्यादा कम थी, बहुत कम लोग थे जो मेहनत मजदूरी का काम करते थे। तो ये जो लोग विलेज से सिटी की तरफ माइग्रेट हुए थे, इन लोगों को स्टार्टिंग में बहुत टफ काम करने पड़े, बहुत मुश्किल काम करने पड़े और ज़्यादा आवर्स जो है वो यूटिलाइज़ करने पड़े। लेकिन ये है कि इस तरह के एनवायरनमेंट में आके इनका बिहेवियर जो है वो बहुत ज़्यादा चेंज हुआ और इनका एक नया कल्चर जो है वो सामने आया। अगरचे स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आई, लेकिन ये जो चेंज था इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद ये एक बहुत पॉजिटिव चेंज था। इससे विलेज के लोगों की जो है वो थिंकिंग चेंज हुई, उनका जो माइंड लेवल था वो ब्रॉड हुआ और उनमें अवेयरनेस हुई, अपने राइट को समझने की, उसको हासिल करने की एक जो है उनके अंदर एक नॉलेज प्रोवाइड हुआ। नेक्स्ट फैक्टर जो हमारे पास है वो है एम्पीरियलिज्म। एम्पीरियलिज्म जो है वो सेकेंड फैक्टर है जिसने सोशियोलॉजी की डेवलपमेंट में अपना एक अलग से रोल प्ले किया है। इसमें ये कहा जाता है कि यूरोपियन जब डिफरेंट दुनिया के हिस्सों को कनकर कर ले रहे थे तो उन्होंने ये देखा कि एक ही सोसाइटी में, एक ही माशरे में जो है लोग डिफरेंट तरह के बिहेवियर्स रखते हैं और वो डिफरेंट तरह से बिहेव करते हैं। तो इससे ये कहा जा सकता है कि हर इंसान अपना माहौल खुद बनाता है और एक ही सोसाइटी में डिफरेंट लोग जो हैं वो डिफरेंट तरह का बिहेवियर शो करते थे। नेक्स्ट फैक्टर है नेचुरल साइंसेज। नेचुरल साइंसेज बायो, केमिस्ट्री और फिजिक्स वगैरह को कहा जाता है। सिंपली अगर हम डिफाइन करें तो नेचुरल साइंसेज इज़ द स्टडी ऑफ फिज़िकल वर्ल्ड। इसमें जो है हम फिज़िकल वर्ल्ड को जो है वो स्टडी करते हैं। तो
اور اسی طرح پھر جو ڈفرینٹ سوشیولوجسٹ تھے انہوں نے نیچرل سائنسز کی طرح سائنٹیفک میتھڈ یوز کیا اور جو ہے وہ سوشیولوجی کو زیادہ پروموشن دی گئی۔ اب ہم بات کرتے ہیں آگسٹ کام کی۔ آگسٹ کام نے کیا کیا؟ آگسٹ کام نے پازیٹیوزم کے آئیڈیا کو فرسٹ ٹائم پرپوز کیا۔ پازیٹیوزم کیا ہے؟ دا آئیڈیا آف اپلائنگ دا سائنٹیفک میتھڈ ٹو دا سوشل ورلڈ از نو ایز پازیٹیوزم۔ سائنٹیفک میتھڈ کو سوشل ورلڈ پہ اپلائی کرنا، یہ جو آئیڈیا ہے یہ کیا کہلاتا ہے؟ پازیٹیوزم۔ جو اگسٹ کامٹ ہے وہ ایک فرینچ مین تھا اور اس نے کیا کیا تھا؟ اس نے مائگریشن کی تھی۔ کہاں سے؟ اپنے اسمال ٹاؤن سے پیرس کی طرف۔ جب اس نے مائگریشن کی تو وہی چینجز جو پہلے ولیج کے لوگوں میں آئی تھیں جب انہوں نے مائگریشن کی تھی، تو سملرلی وہی چینجز اس کی لائف میں بھی آئیں۔ اس نے ایکسپیرینس کیا اور پھر اس کے مائنڈ میں کچھ کوسچن آئے۔ وہ کوسچن کیا تھے؟ واٹ ہولڈ اے سوسائٹی ٹوگیدر، کہ کس طرح سوسائٹی جو ہے وہ آپس میں جڑی رہتی ہے۔ وائی از دیئر سوشل آرڈر، سوشل آرڈر کیوں ہوتا ہے؟ اینڈ وائی اینڈ ونس سوسائٹی از سیٹ، اور جب ایک دفعہ سوسائٹی سیٹ کر دی جاتی ہے دین وٹ کازز اٹ ٹو بی چینج، تو پھر کن وجوہات کی وجہ سے یہ چینج ہوتی ہے۔ اینڈ وائی اٹس ڈائریکشن چینج، اور کیوں اس کی سمت جو ہے وہ چینج ہوتی ہے۔ یہاں پہ اس نے دو چیزیں آبزرو کی تھی، ایک سوشل آرڈر اور ایک سوشل چینج، کہ جب انسان مائگریشن کرتا ہے اس کا انوائرمنٹ چینج ہوتا ہے تو اس کا سوشل آرڈر جو ہے وہ چینج ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد اس نے کیا آبزرو کیا؟ اس نے یہ کہا کہ ان کوسچن کا آنسر دینے کے لیے ہمیں ایک سائنٹیفک میتھڈ اپلائی کرنا پڑے گا سوشل لائف پہ، اور ان سائنٹیفک میتھڈ کو اپلائی کرنا، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ پازیٹیوزم کہلاتا ہے۔ اور پھر he advocating for building new societies on twin foundation of sciences and industry rather than one religion relationship. There will be a new science and Comte named it sociology۔ مطلب کہ انہوں نے مذہب کے تعلقات کے بجائے سائنس اور صنعت کی فاؤنڈیشن پر نئے معاشروں کی تعمیر کی حمایت کی، جہاں ایک نئی سائنس پیدا ہوئی اور اس سائنس کو سوشیولوجی کہا جاتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ہربرٹ اسپنسر کی۔ ہربرٹ اسپنسر جو ہے وہ انگلش مین فلاسفر تھے اور انہیں جو ہے وہ سیکنڈ فاؤنڈر آف سوشیولوجی بھی کہا جاتا تھا، اور ان کا جو بیلیف تھا وہ یہ تھا کہ سوسائٹی آپریٹ انڈر فکس لا، مطلب کہ اسپیسیفک لا کے مطابق جو ہے سوسائٹی آپریٹ کرتی ہے۔ اس کے علاوہ ہربرٹ اسپنسر کا جو ہے وہ ایولیوشن کے کنسیپٹ میں بھی ان کی کنٹریبیوشن ہے، اور اس میں انہوں نے ڈارون کے کنسیپٹ کو جو ہے وہ ریلیٹ کیا ہے سوشیولوجی میں۔ اور جیسا کہ ڈارون کا کنسیپٹ یہ تھا کہ کوئی بھی کریٹیکل سچویشن یا ڈیزاسٹر آ جاتا ہے تو اس سچویشن میں وہی اسپیشی سروائیو کر سکتی ہے جو کہ فٹیسٹ ون ہے۔ تو اسی طرح ہربرٹ اسپنسر نے اس کو ریلیٹ کیا کہ وہی انسان سروائیو کر سکتا ہے جو کہ جس کے پاس انکم زیادہ ہوگی یا جس کے پاس ریسورسز زیادہ ہوں گے۔ اس کے بعد آتا ہے کارل مارکس۔ کارل مارکس 1818 کو پیدا ہوئے اور 1917 کو ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ کارل مارکس کون تھے؟ وہ ایک جرمن سوشیولوجسٹ تھے، اور ان کے مطابق جو ہے ہیومن کی ہسٹری میں اسٹارٹ سے ہی ایک کلاس کنفلکٹ پیدا رہا ہے۔ اور وہ کلاس کنفلکٹ کو ہم کیسے ڈیفائن کر سکتے ہیں؟ کلاس کنفلکٹ ایک کیا ہے کہ کسی بھی سوسائٹی میں جو لوگ ہوتے ہیں وہ ایک ہی کیٹیگری میں نہیں ہوتے۔ کچھ لوگ اپر کلاس سے بلانگ کرتے ہیں، کچھ لوگ مڈل کلاس سے، اور کچھ لوگ جو ہیں وہ لوور کلاس سے بلانگ کرتے ہیں۔ تو ان کے درمیان جو ایک کنفلکٹ پیدا ہوتا ہے وہ کسی بھی سوسائٹی میں واضح نظر آتا ہے۔ اس کے علاوہ کارل مارکس نے جو ہے وہ کنفلکٹ کی تھیوری پیش کی، جس میں انہوں نے کہا کہ سوسائٹی از ان اسٹیٹ آف پرپیچول کنفلکٹ بیکاز آف دا لمیٹڈ ریسورسز، کہ لمیٹڈ ریسورسز کی وجہ سے سوسائٹی میں کنفلکٹ کا جو پروسیس ہے وہ چلتا رہتا ہے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اٹ ہولڈ دیٹ سوسائٹی سوشل آرڈر از مینٹین بائی پاور ریدر دین کنفارمیٹی اور کنسنسس۔ نیکسٹ ہم بات کرتے ہیں ایمائل ڈورکیم کی، جو کہ 1858 کو پیدا ہوئے اور 1917 میں ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ وہ ایک فرینچ سوشیولوجسٹ تھے جن کا پرائمری گول کیا تھا کہ سوشیولوجی کو ریکگنائز کرنا ایز اے سیپریٹ اکیڈمک ڈسپلن۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے جو ہے سوسائٹی پہ بہت زیادہ کام کیا۔ انہوں نے ان ریزنز کو ڈھونڈنا شروع کیا جو کہ سوسائٹ کی وجہ بنتی ہیں، اور انہوں نے پھر اس پہ بہت سا کام کر کے یہ اخذ کیا کہ سوسائٹ تب ہی زیادہ ہوتی ہیں جب لوگ ایک کمیونٹی سے دوسری کمیونٹی کی طرف موو کرتے ہیں اور وہاں پہ وہ ایڈجسٹ نہیں ہو سکتے، اور اس طرح جو ہے لوگ جو ہیں وہ سوسائٹ کرنے پہ راضی ہو جاتے ہیں۔ اور کسی بھی سوسائٹی میں سوسائٹ ریٹ کو کم کرنے کے لیے سوشل انٹیگریشن کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور لاسٹ ون ہے ہمارے پاس میکس ویبر، جو کہ 1864 کو پیدا ہوئے اور 1920 میں ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ میکس ویبر جو ہیں وہ ایک جرمن سوشیولوجسٹ تھے، اور انہوں نے کیا کیا تھا، انہوں نے کراس کلچر اور ہسٹوریکل میٹیریل کو یوز کیا تھا
یہ بتانے کے لیے کہ کیسے کوئی بھی سوشل گروہ جو ہے وہ لوگوں کی زندگی کی طرف راغب ہونے پر اثر انداز ہوتا ہے۔ سو گائز، یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر۔ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔